یہ دیکھیے کہ زمانے رسالت میں ہمارے جو آخر رسول ہے اس کے زمانے میں بھی کوئی ایسی مثال ہے یا نہیں؟ تو میں عرض کر دوں کہ اس بات میں یہ نہیں کہا جاتا، کوئی دم نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ صاحب پرانا جناب یعقوب کے زمانے کا واقعہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ شریعتوں میں کچھ نہ کچھ تبدیلی آئی ہے مگر عقائد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ یہ نہیں کہ پہلے توحید کچھ اور رہی ہو، بعد میں توحید کچھ اور ہوئی، بعد میں توحید کچھ اور ہوئی، نہیں ایسا نہیں ہے۔ جو توحید جناب آدم نے کر آئے تھے وہی عقیدہ توحید جناب نوح نے پیش کیا، وہی عقیدہ توحید جناب ابراہیم نے پیش کیا، وہی عقیدہ توحید رسالت بعد میں پیش کیا۔ درمیان یہ نہیں کہ توحید میں کوئی ترقی ہوئی ہو اور رفتہ رفتہ توحید آئی ہو کہ پہلے 2 اجزاء تھے بعد میں 1.5 ہوئے آخر میں 1 ہوا۔ ایک سلام بھیجے بتا رفتہ رفتہ توحید آئی۔ ابتدا میں 2 مرد آئے گئے تھے کیونکہ ابتدا تھی، اس کے بعد 1.5 ہوئے آخر میں 1 ہوا۔ تو ایسا نہیں، جو توحید ابتدا میں وہی انتہا میں توحید۔ تو توحید میں کوئی فرق نہیں، جو عقیدہ توحید جناب آدم کے زمانے میں تھا وہی خاتم النبی کے زمانے میں۔ تو عقیدہ توحید میں کوئی فرق نہیں آیا، لیکن پھر بھی اگر یہ بات مان لی جائے ایک صاحب زمانے رسالت میں دکھائیے تو زمانے رسالت میں سورہ نساء کی آیت نمبر 64، اب اگرچہ مجھے نمبر پر یاد نہیں رہتے یاد کرنا پڑے گا، ہمارے بچے پوچھ لیں تو تم کو بتانا پڑے گا۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 64 میں صریح لفظوں میں اعلان ہو رہا ہے اور عجیب لفظ قدرت اختیار ہو رہی ہے کہ اعلان ہو رہا ہے
गुंजाइश नहीं बिल्कुल ये चीजें सिलसिले में की और आज भी अगर थोड़ा बरस अब जब उससे पूछा जा अजीब देखिए अजीब तजाद दिक्शन घबराहट हैरानी और परेशानी के शिकार है क्योंकि साबित करना है उनको कि मुश्किल के सब लिहाजा जब उससे कहा गया कि जब हम सलाम देते हैं अस्सलाम वालेकुम या अय्युहन नबी तो नमाज में सलाम है या नहीं है रसूल आपके पास सलाम हो और आप जैसे मुर्दों को सलाम नहीं हो सकता जो मर गया उनका सलाम नहीं हो सकता तो ये नमाज में सलाम कैसा तो सुनिए जवाब सुनिए क्या अल्लाह ने एक फरिश्ता मुअय्यन किया अल्लाह ने फरिश्ता मुअय्यन किया है कि जैसे ही कोई मोमिन सलाम करता है तो फौरन वो फरिश्ता रसूल के जिस्म में रूह डालता ताकि वो रसूल जिंदा हो जाए और इसका सलाम सही हो जाए और ये मुश्किल करार न पाए तो रसूल को फौरन रूह डाली जाती है ताकि वो हालत हयात में हो जाए और इसका सलाम सही हो जाए क्योंकि मुर्दे पर सलाम जो है वो शिर्क है तो नमाज में शिर्क तो हो ही नहीं सकता लिहाजा ये अस्सलाम वालेकुम अय्युहन नबी जो है तो कहा कि फरिश्ता मुअय्यन कर दिया गया है कि जो जैसे ही कोई मोमिन सलाम करता है नमाज में फौरन उसी वक्त वो फरिश्ता रूह डालता है रसूल के जिस्म में उसको रसूल को हयात मिलती है ताकि ये मोमिन मुशरिक न बन जाए तो पूछना चाहता मुझे इतना बताइए कि कोई लम्हा 24 घंटे का ऐसा नहीं गुजरता 24 घंटे का कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरता कि कहीं न कहीं नमाज न हो रही हो हर लम्हे नमाज हो रही है और हर लम्हे रसूल के ऊपर सलाम हो रहा है तो इसका मतलब अगर ये हदीस भी मान ली जाए तो इसका मतलब ये है कि 24 घंटे का कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरता कि जब रसूल जिंदा न हो सलाम कैसे बोला जब जिंदा है और हर लम्हे जिंदा है तो इसका मतलब यह है कि अब आप कहते हैं कि जो जिंदा हो उससे मांगा जा सकता है जो जिंदा हो उसको वसीला बनाया जा सकता है तो खुद आप भी ये हदीस बयान करता हदीस की बुनियाद के ऊपर रसूल हर लम्हे जिंदा है तो जब हयात है तो उनको सलाम करना शिर्क न हुआ उनसे मांगना शिर्क न हुआ उनको सलाम करना शिर्क न हुआ क्योंकि हर लम्हे में जिंदा है सलाम भेजने वाला